अस्सलाम वालेकुम जी, साराना ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। देखें, आज मैं आपसे बात करना चाहूँगा, ये जो नया सिलसिला पाकिस्तान में शुरू हुआ है, एक बयानिया फ़ौज के ख़िलाफ़ शुरू हुआ। मियां नवाज शरीफ साहब ने एक स्टार्ट लिया, उसके बाद ये अनस नूरानी, फिर उसके बाद अचकज़ई और उसके बाद ये आके साबिक़ स्पीकर कौमी असम्बली पे खड़ा हो गया। ये एक सिलसिला क्यों शुरू हुआ, इसके पीछे महरिकात क्या हैं और इसका असरात क्या होंगे, इस पे बात करूँगा। लेकिन आज मैं खुसूसी तौर पे बात करूँगा स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब के, जो कौमी असम्बली में उन्होंने बयान दिया और जिसमें उन्होंने कहा कि जी ऐसा हुआ, टांगें काँप रही थी। और उसके बाद इस बयान को भारतीय मीडिया ने बहुत उठाया और अभी तक भारतीय मीडिया उस बयान को दे रहा है। ये क्यों दिया गया और इसके असरात क्या होंगे, इस पे मैं बात करूँगा। और सबसे अहम बड़ा हसास मौजू है कि क्या वाक़ई हम भारत से डरते हैं और क्या वाक़ई हमारी टांगें काँपती हैं भारत से, और भारत अगर हमें हमले का कह दे तो क्या वाक़ई ही हम लड़खड़ाने लगते हैं। पाक फ़ौज इतनी कमज़ोर है और हमारी हुकूमत इतनी कमज़ोर है, इस पे मैं बात करूँगा। पहले मैं आपसे एक वाक़या शेयर करता हूँ जिसका मैं खुद चश्मदीद गवाह हूँ। ये मैं खुद बता रहा हूँ जिसने वो वाक़या अपनी आँखों से देखा और सुना है। ये वाक़या ये कि साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद साबिक़ वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद कसूरी साहब से एक बार मैं चाय पे उनके साथ था, तो उन्होंने मुझसे एक वाक़या शेयर किया। उन्होंने कहा कि जब मुंबई वाला इवेंट हुआ, उसके बाद इतलात ये मिली कि भारत मुरीद के में मरकज़ दावा वल इरशाद लश्कर तैयबा के जो जो उनका वहाँ पे वो है सिलसिला, उसके ऊपर मरकज़ के ऊपर वो हमला करने का इरादा रखता है। जब उन्हें ये इत्तला मिली तो खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हुकूमत का हिस्सा नहीं थे। बहरहाल खुर्शीद कसूरी साहब ने अमरीकी जो सिफारतकार थे यहाँ पे, उन्हें फ़ोन किया और उनसे कहा कि एक डिनर आपके साथ करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि आएँ, फ़ौरी तौर पे आएँ। ज़ाहिर है उनके साथ ताल्लुकात भी हैं और जितने वज़राए ख़ारजा हैं वो ज़ाहिर है अमेरिका के साथ उनके रहते हैं, तो वो चले गए। तो खुर्शीद कसूरी साहब कहते हैं कि खाने के दौरान मैंने अमरीकी सिफारतकारों को कहा कि पाकिस्तान महदूद पैमाने पर एटॉमिक सर्जिकल स्ट्राइक करने का इरादा रखता है और इस सिलसिले में पाकिस्तान ने बहुत सारे पॉइंट जो हैं वो भी उनकी निशानदेही कर ली है, जिस पे वो करेंगे। राजस्थान के कुछ इलाके हैं और ये और वो, और ये महदूद पैमाने के ऊपर पाकिस्तान हमला करके उस पूरे इलाके को तबाह करने की सलाहियत रखता है। अदर देन एटॉमिक को पार के ये इन पाकिस्तान ने छोटे छोटे इस तरह के डिवाइसेस भी बना ली हैं जो सर्जिकल स्ट्राइक कर सकती हैं महदूद पैमाने पे। और अगर भारत ने मुरीद के की तरफ आंख उठा के भी देखा तो पाकिस्तान पूरी तरह तैयार है और पाकिस्तान एक का जवाब 10 से देगा और मुंह तोड़ जवाब देगा। खुर्शीद कसूरी साहब कहते हैं कि वो आ गए, तो उसके बाद अगले दिन अमेरिकन सफारतकारों ने बताया कि उन्होंने इंडिया फ़ोन करके कहा कि पागल ना बनना, किसी जोम किसी उसमें ना रहना, तुमने अगर ज़रा सी हरकत की तो पाकिस्तान तुम्हारा मुंह तोड़ जवाब देगा, तुम्हारी टांगें टूट जाएंगी जिस सतह के ऊपर पाकिस्तान की तैयारी है। और डोंट अंडर एस्टिमेट पाकिस्तान। जिसके बाद भारत ने वो अपना इरादा डर के खौफ से, क्योंकि अमरीकी सिफारतकारों ने जब उन्हें बताया तो उनको बताया जाता है कि वहाँ खलबली मच गई और खलबली इस सतह की मची कि फौरी तौर पे दिल्ली ने पैगाम दिया कि कोई ऐसी हमाकत भी ना करे, ये पाकिस्तान हमारे लिए बहुत बुरी तरह रिएक्ट करेगा। ये जो एक बहस चल रही है कि पाकिस्तानी से वज़ीर ख़ारजा की टांगें काँप रही थी या किसी और की टांगें काँप रही थी, इसके तनाज़ुर में मैंने आपको ये एक वाक़या बताया कि टांगें किसकी काँपती है और कैसे काँपती है। मैं एक छोटी सी और मिसाल देता हूँ। भारत अमेरिका को और यूरोप को ये जेस्चर देने में कामयाब हो चुका है कि अगर उन्होंने चीन के बढ़ती हुई इक़्तिसादी क़ुव्वत ताकत को और उसके असर रसूख को रोकना है तो आप भारत को मजबूत करें। स्ट्रेटेजिकली भारत है भी इस पोजीशन में कि वो अब चीन के फैलाव को रोक सकता है। इसका फ़ायदा उठा के भारत ने रूस, अमेरिका एक दूसरे के मुखालिफ हैं, उनसे असला खरीद रहा है, फ्रांस से खरीद रहा है, सब जगहों से खरीदा है और सब उसे असला दे रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं कि वो चीन को रोके।
لیکن حقیقت یہ ہے، یہ سب دنیا کو پتہ ہے کہ بھارت چین سے نہیں خوف زدہ، بھارت پاکستان سے خوف زدہ ہے۔ بھارت جو 1 ارب سے اوپر کی آبادی والا، وہ 20 کروڑ پاکستانیوں سے خوف زدہ ہے۔ آپ دیکھیں 1 ارب کی آبادی والی کرکٹ ٹیم کی ٹانگیں کانپتی ہیں گراؤنڈ میں 20 کروڑ کی آبادی والے پاکستان سے۔ یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ بھارت اگر پاکستان کو اتنا کمزور سمجھتا تو اتنا اسلحے کے انبار لگاتا، اتنی دولت خریدتا۔ ان کے کئی کروڑ لوگوں کے پاس ٹوائلٹ نہیں ہے، کئی کروڑ لوگوں کے پاس سونے کی جگہ نہیں ہے، اور وہ اسلحے پہ اسلحہ خریدی جا رہا ہے۔ تو وہ کیا چین کے لیے خرید رہے ہیں؟ وہ پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے خرید رہا ہے۔ اور اگر پاکستان کو اتنا کمزور سمجھتا ہو کہ اس کی ایک بڑک اور ایک تڑی سے پاکستانی کانپنے لگیں گے، تو اتنا اسلحہ خرید کے رکھے۔ وہ پاکستان اور مسلمانوں سے خوف زدہ ہے، اس لیے وہ پلوامہ، اس طرح کی چیزیں، وہ اپنے خوف کو دور کرنے کے لیے اس طرح کی حرکات کرتا ہے، اور پوری دنیا میں پاکستان کو ڈیفینسو کر، پوری اس کی توانائی پوری دنیا میں پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی ہے۔ تو کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ وہ پاکستان سے بہت بری طرح خوف زدہ ہے، اور جس سے وہ خوف زدہ ہے وہ اتنا کمزور نہیں ہو سکتا کہ اس کی ایک دھمکی کے اوپر اس کی ٹانگیں کانپنے لگیں۔ یہ میں نے کلیئر کیا ہے۔ اب آئیں کہ ایاز صادق نے یہ بیان کیوں دیا۔ دیکھیں یہ سلپ آف ٹنگ نہیں ہے کہ انس نورانی بلوچستان میں کھڑے ہو کے یہ کہتا ہے کہ ہم بلوچستان کو آزاد ریاست بنائیں گے۔ اس کے معنی ہے، کیونکہ وہاں پہ پاکستان دشمن فورسز پاکستانی افواج کے ساتھ برسر پیکار ہیں۔ بھارت کا اجیت دوول 10,000 جگہ کہہ چکا ہے کہ وہ بلوچستان کے ذریعے، کے پی کے ذریعے اور کراچی اور سندھ کے کچھ حصوں کے ذریعے پاکستان کے اندر جب چاہے گڑبڑ پھیلا سکتا ہے۔ بلوچستان میں ایک خاص قسم کی جنگ جاری ہے، اور اس جنگ کے حالات میں اگر کوئی یہ کہہ دے سر پھرا احمق پاگل جنونی کہ ہم بلوچستان کو آزاد ریاست بنائیں گے، تو یہ کوئی زبان نہیں سلپ ہوئی۔ بعد میں آپ معافیا مانگتے پھریں، جلسے کے اندر آپ نے بکواس کر دی اور پوری دنیا کے اندر آپ نے ایک میسیج پھینک دیا، اس کے بعد آپ جو مرضی منڈ کنکن کرتے رہیں، اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ اب آ جائیں ایاز صادق کے پاس۔ ایاز صادق کسٹوڈین تھا حکومت کا، اور حکومت کا نہیں تھا، ریاست کا تھا۔ وہ اسپیکر تھا قومی اسمبلی کا، پاکستان کی سب سے بڑی قانون ساز اسمبلی کا اسپیکر تھا۔ وہ آج پھر کہہ رہا ہے کہ جی میرے پاس بڑے راز ہیں۔ تو کوئی راز کوئی بہت بڑی بات ہے، اور تو اس قابل تجھے اسپیکر بنایا تھا اس لیے تیرے پاس راز ہے، اور راز کی نگرانی حفاظت کرنا تمہارا اخلاقی مذہبی اور آئینی فرض ہے۔ اگر ہم مشرف کو یہ کہتے ہیں نا کہ آئین توڑنے پہ اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، وہ بھاگ گیا ہے تو بھاگ گیا ہے، لیکن وہ آج بھی مجرم ہے، کل بھی مجرم رہے گا، مرنے کے بعد بھی مجرم رہے گا۔ اور آئین کی قسم کھا کے قومی رازوں کو یا قومی ان چیزوں کو جو ان کے سامنے ہوئی اور پھر انہیں جھوٹ بول کے کہے، وہ بھی آئین توڑنے کے مرتکب ہیں۔ پوری دنیا میں آپ نے ایک ایسا بیانیہ دے دیا جو بھارت کا من پسند ہے، بھارتی میڈیا اسے چوم چوم کے چلا رہا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ جی میں نے کوئی ایسی غلط بات نہیں کی۔ شرم آنی چاہیے آپ کو۔ آپ لڑیں، جو مرضی کریں، میں کہتا ہوں آپ جنرل باجوہ کے ساتھ لڑیں، آپ ڈی جی آئی ایس آئی کے ساتھ لڑیں، انڈیویجول سطح پہ لڑیں، شخصی لڑائی لڑیں، اداروں کی لڑائی نہ لڑیں، پاکستان کے وقار کی لڑائی نہ لڑیں۔ لعنت ہے آپ کے اوپر کہ آپ اپنے آپ کو قومی لیڈر کہتے ہیں، اور اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے آپ کے دم پر پاؤں ہے، تو آپ اس طرح کر کے قومی رازوں کے اوپر کھولنے کا کریں گے۔ مجھے تو شرم آ رہی ہے ان ووٹروں کے اوپر جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا، ایک ایسے شخص کو ووٹ دیا جو قومی امانت کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ آج امریکہ، برطانیہ، فرانس، اسرائیل، انڈیا، ایون ہمارے کچھ مسلمان بھائی ملک، سعودی عرب، یو کے، تو وہ ایک صف میں کھڑے ہو کے پاکستان کے خلاف پراپیگنڈا کر رہے ہیں، اور پاکستان کے خوب کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستانی افواج کو ڈیفینسو کریں۔ دیکھیں مسلمانوں کے جو کچھ ممالک گنے ان کی کتنی مضبوط فوج تھی۔ خدا گواہ ہے، میں نہ جنرل باجوہ کا ترجمان، نہ میں ڈی جی آئی ایس آئی کا ترجمان، نہ وہ مجھے جانتے، نہ میری اتنی اوقات ہے۔ لیکن بات یہ ہے، میں خود اس بات کے خلاف ہوں کہ جو قوت جمہوری عمل کو ڈیٹریکٹ کرتی ہیں ان کو پھانسی دے دیں، لیکن قومی وقار، قومی عزت، قومی مفادات کے اوپر تو کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا کسی انڈیویجول کے ساتھ کوئی ہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ قوم کی ڈگنیٹی کو داؤ پہ لگا دیں گے آپ۔
शर्म आ रही है मुझे तो ये सोचते हुए भी कि एक ऐसा शख्स पाकिस्तान का स्पीकर रहा, पाकिस्तान के राज़ों का अमीन रहा, जो इस काबिल ही नहीं था। और ये जो उन्होंने बयान कौमी असम्बली में दिया, ये कोई हवाई बयान नहीं था। इस बयान को पहले मुस्लिम लीग नून की कोर कमेटी में डिस्कस किया गया, जिसमें परवेज़ रशीद मौजूद थे, साबिक वज़ीर आज़म वो मौजूद थे, कुछ सीनियर अरकान मौजूद थे। मरियम के इल्म में था कि आपने वहाँ जाके क्या कहना है। ये कंटिन्यूटी है बयानात की। और ये जो आखिरी बात मैं आपसे कर दूँ कि फ़ौज इस पर कोई रिएक्ट नहीं करेगी, फ़ौज खामोशी इख्तियार करेगी और सियासी हुकूमत जो है इसका मुकाबला करेगी। लेकिन वीडियो के आखिर में मैं आपको एक बात बता दूँ, आप जो फ़ौज को पत्थर मार रहे हैं, वो फ़ौज खामोशी से उठा के अपनी जेब में रख रही है और एक वक्त आएगा कि ये पत्थर आपके मुंह पे पड़ेंगे। मेरी ये वीडियो याद रखिएगा और ये दोहराए कि मैं उस वक्त आपके सामने लेके आऊँगा। फ़ौज वो पत्थर अपनी जेब में रख रही है और ये पत्थर फ़ौज जल्द आपको वापस करेगी और आपसे ज़्यादा फ़ोर्स के साथ करेगी। अस्सलाम वालेकुम।